अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल मिस्टीरियस के साथ। आज मैं हाजिर हूं आपकी खिदमत में ऐसी न्यू, यूनिक और अनएक्सपेक्टेड वीडियो को लेकर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं वाक़या करबला के दर्दनाक वाक़े के ऊपर। इस रुला देने वाले वाक़े के बारे में हर एक मुसलमान को लाजमी पता होना चाहिए। ये वीडियो मैं अपनी तरफ से नहीं बना रहा, बल्कि मुफ्ती तारिक जमील, मोहम्मद रजा साकिब मुस्तफाई और मुफ्ती अकमल जैसे हस्तियों के बयानात का खुलासा लेकर आपके सामने पेश कर रहा हूँ। शायद आपने ये वाक़या करबला इससे पहले सुना हो, लेकिन आज मैं आपको एक तरतीब के साथ मुकम्मल दास्तान सुनाऊंगा, ताकि आपके दिल में इस वाक़े को लेके कोई भी सवाल है तो वो इस वीडियो में मिल जाएगा। तो आइए बिना टाइम ज़ाया की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि मेरी आने वाली इसी तरह की वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वाक़या करबला एक दर्दनाक वाक़या है, जिसमें करबला की तपती रेत पर दो किरदार का आमना सामना हुआ। एक किरदार वो जिसे यजीद के नाम से पुकारा जाता है, और एक किरदार हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किरदार है। यजीद बहदाल की बेटी महसून का नापाक बेटा था, और हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारे नबी की बेटी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शहजादे थे। यजीद ने जिंदगी में एक मर्तबा हज किया और शराब के मटके साथ लेकर आया, और अख्ताल और दीगर गवाहियों को और मुगन्नियों को अपने साथ रखा, ताकि सफर आसानी से कटे। और हुसैन इब्ने अली ने सवारी होने के बावजूद 25 हद पैदल किए। वो मंजर भी जमाने ने देखा कि हसनैन करीमैन उजरे फातिमा से निकलते हैं, कम उम्री की वजह से कभी गिरते हैं कभी संभलते हैं, और हमारे नबी खुतबा इरशाद कर रहे हैं। खुतबा छोड़कर हुजूर ने शहजादों को उठा लिया। वो मंजर भी जमाने ने देखा। हजरत अब्दुल्ला बिन शित्ताद कहते हैं कि हमारे हुजूर सजदे में थे। सजदा इतना तवील हो गया कि हमें लगा कि या फिर वही का नुज़ूल हो रहा है या फिर अल्लाह का हुक्म आ गया है और अल्लाह के महबूब की रूह कब्ज कर ली गई है। लेकिन मैंने जब नजरें उठा के कनखियों से देखा तो क्या मंजर था कि हुसैन इब्ने अली हुजूर की पुश्त पर बैठे हुए हैं और मेरे आका सजदे को तवील कर रहे हैं। हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तकलीफ हुजूर को बेचैन कर देती थी, क्योंकि आप जानते थे कि ये कितने दुख सहेगा, कितनी तकलीफों से गुजरेगा। इतनी मोहब्बत से पालते हुए हुसैन इब्ने अली को इम्तिहानात भी उतने ही बड़े दरपेश थे। यजीद जब तख्त नशीन होता है तो उसे फिक्र होती है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुल्ला बिन जुबैर, अब्दुल्ला बिन उमर और अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ये मेरी बैत करें। फिर वो यजीद वलीद बिन उक़बा को कहता है कि हर सूरत में इनकी बैत लो, अगर बैत न दे तो सख्ती करो। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलावा आता है कि आपको दारुल अमारत मतलब गवर्नर हाउस में बुलाया जा रहा है। वलीद बिन उक़बा आपको पैगाम पहुंचाते हैं। फिर हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इस वक्त जो पैगाम पहुंचा है वो खतरे से खाली नहीं है। तो कुछ सवारों को साथ ले लिया। कहा तुम दारुल अमारत के बाहर खड़े रहना, अगर मेरी आवाज बुलंद हुई तो अंदर आ जाना। हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अंदर गए। अंदर वलीद बिन उक़बा ने मरवान को भी बुलाया हुआ था। मरवान बिन हकम ये गवर्नर मदीना वलीद से पहले रह चुका था। खैर, वलीद बिन उक़बा ने कहा ये खत है, अमीर माविया का इंतकाल हो गया है और यजीद तख्त नशीन हुआ है, लिहाजा यजीद ने आपसे अपनी बैत का मुतालबा किया है। तो हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि मेरे जैसा शख्स यूँ छुप कर बैत नहीं कर सकता। फरमाया तू जानता नहीं मैं कौन हूँ? मैं हुसैन हूँ, मैं अली का बेटा हूँ। हमारे घर में कुरान उतरता रहा है, वही का नुज़ूल होता रहा है, और यजीद फासिक है, फाजिर है, मुसलमानों का कातिल है और शराबी है। मैं डंके की चोट पे यजीद की बैत से इनकार करता हूँ। और बस सबने रास्ता छोड़ दिया। आप वापस पलट गए, आकर सईद ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिले। कहा मदीना छोड़ना पड़ेगा। ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा भैया क्या हुआ? कहा यजीद बैत लेने पर मुसर है और मैं किसी सूरत भी बैत नहीं करूंगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मदीना हमारे खून से लाला ज़र बनेगा। मैं नहीं चाहता कि हुजूर के शहर नूर की हुर्मत पामाल हो। दोस्तों, वो कैसा मंजर होगा जब हुसैन इब्ने अली ने आखिरी हाजिरी हुजूर के रोजे पर दी। वो हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो पैदा मदीने में हुए, वो हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो मदीने में खेल कूद कर बड़े हुए, और वो इस बात का इल्म शऊर रखते हैं कि आखिरी बार हुजूर के दर पे हाजिरी है, मैं दोबारा इस शहर नूर में नहीं आ सकूंगा।
وہ کیا قیامت ہوگی، کیا منظر ہوگا۔ اعظم چشتی مرحوم کہتے ہیں جہاں بدن سے نکلتی ہے عزم، جہاں بدن سے نکلتی ہے عزم، کوئی آسان ہے مدینے سے جدا ہونا۔ لہٰذا محمد بن حنفیہ کے علاوہ خاندان نبوت کے جتنے لوگ تھے ان سبوں نے رات کی تاریخی میں مسجد نبوی کو چھوڑ کر مکہ کے جانب روانہ ہو گئے۔ 3 شعبان المعظم کو مکہ المکرمہ پہنچتے ہیں۔ پھر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کوفہ سے بہت سارے خطوط آئے۔ کوفیوں نے کہا یزید فاسق ہے، فاجر ہے، زبردستی تخت نشین ہو گیا ہے، ہم میں سے بہت سے اسے قبول نہیں کر رہے، آپ فوراً سے یہاں آئیں، ہم آپ کی بیعت کریں گے، آپ کی اطاعت کریں گے، اور آپ یہاں آ کر یزید کے خلاف ہمارے ساتھ مل کر کوئی معاملات طے کریں۔ ایک خط آیا، دوسرا خط آیا، تیسرا خط آیا۔ بعض خط میں تو یہ لکھا ہوتا ہے کہ اگر آپ نہیں آئے تو ہم اللہ کی بارگاہ میں آپ کے لیے گرفت پیدا کریں گے کہ ہم نے نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنی وفاداریاں پیش کی مگر انہوں نے اسے قبول نہیں کیا، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے دوست احباب عبداللہ بن عمر، عبداللہ بن عباس، یہ سارے روکتے ہیں، کہتے ہیں حضرت نہ جائیں، الکوفی لا کوفی، کوفی کبھی وفا نہیں کرتے، آپ کے والد کو وہاں شہید کیا گیا لیکن آپ ایک فرض نبھانے جا رہے تھے۔ کہتے ہیں میرے غم گساروں، میرے مہربانوں، مجھ کو نہ روکو، مجھ کو جانے دو، مجھے نانا کی ڈوبتی کشتی کو بچانے دو، میں چاہتا ہوں دنیا پر وفا کا نام رہ جائے، میں رہوں نہ رہوں پر عظمت اسلام رہ جائے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ یہاں سے چلتے ہیں، ابھی آدھے راستے میں ہی پہنچتے ہیں کہ خبر آتی ہے کوفے والوں نے بے وفائی کر دی، حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا، نعمان بن بشیر کو معزول کر دیا گیا۔ وہاں کے سخت ترین شخص ابن مرجنہ ابن زیاد، انہوں نے لوگوں کو ڈرایا اور کوفے والوں کے دل بدل گئے۔ یزید کے بدبخت ساتھی ابن زیاد نے حر کو 10,000 لشکر کے ساتھ بھیجا، کہا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو فوراً گرفتار کرو اور میرے پاس لے کر آؤ۔ حر آگے کہتا ہے حسین آپ میرے ساتھ ابن زیاد کے پاس چلیں۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، مجھے پتا ہے اس کی نیت کیا ہے۔ اتنے میں عمر بن سعد ایک اور شخص تھا جس کو ابن زیاد نے کہا یقیناً حر امام حسین کی تعظیم کر رہا ہے، تم فوراً جاؤ اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو گرفتار کر کے لے آؤ۔ تو وہ بھی لشکر لے کر اس جگہ پر پہنچ گیا۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ان لوگوں سے سوچنے کا کچھ وقت مانگا اور وہاں خیمے قائم فرمائے۔ وہاں پر کچھ لوگوں سے پوچھا یہ کون سا مقام ہے، تو انہوں نے کہا یہ میدان کربلا ہے۔ ایک روایت کے مطابق پہلی محرم تھی، ایک روایت کے مطابق دوسری محرم تھی جب آپ نے وہاں خیمے قائم فرمائے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو پتا چلا یہ مقام کربلا ہے تو اللہ اکبر، آپ نے فرمایا کہ بس ہم یہی رہیں گے، ہمارا شہادت گاہ بھی یہی ہے۔ اتنے میں 7 دن گزر گئے وہیں پر۔ پھر ابن زیاد نے ایک اور لشکر بھیجا جس میں وہ بدبخت شمر بھی شامل تھا۔ 7 محرم الحرام کا دن 500 سوار نہر فرات پر کھڑے کر دیے گئے۔ کہا خاندان رسالت کو ایک قطرہ پانی نہیں ملنا چاہیے۔ یہ پانی بند کرنے کا واقعہ 3 دن تک پیش آیا۔ ہم سے روزے میں 12 گھنٹے پیاس برداشت نہیں ہوتی، تمہیں خبر ہے خاندان رسالت 72 گھنٹے پیاسا تھا۔ پانی بند تھا تو کھانا بھی میسر نہیں تھا، لیکن ذکر پانی کا ہوتا ہے۔ کھانا کھائے بنا بندہ کچھ دن رہ لیتا ہے، پانی پیے بنا تو کچھ گھنٹے گزارا نہیں۔ پھر 9 محرم الحرام کو رات کی تاریخی میں یزید جنگ کرنا چاہتا ہے، لیکن آپ نے کہا کہ ہمیں اللہ کے حضور عبادت کے لیے کچھ وقت دیا جائے۔ 9 محرم الحرام کی ساری رات اللہ تعالیٰ کی ذکر اور عبادت میں گزرتی ہے۔ پھر حسین رضی اللہ تعالی عنہ رات کے اندھیرے میں چراغ بجھا دیتے ہیں اور اوان و انصال سے کہتے ہیں، اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں، اپنے دوستوں سے کہتے ہیں کہ ان کی دشمنی میرے ساتھ ہے، انہیں میرا خون چاہیے، اگر تم رات کی تاریخی میں نکل جاؤ تو میں تم سے کوئی مواخذہ نہیں کروں گا، اور یہ تمہارا پیچھا بھی نہیں کریں گے، اس لیے کہ ان کا مطلوب تم نہیں، ان کا مطلوب میں ہوں۔
चिराग जलाया तो कोई भी नहीं गया। मुस्लिम बिन औसजा खड़े होकर कहते हैं, हजरत अगर हमारे बदन को 70 बार काटा जाए, जलाया जाए और हवा में उड़ा दिया जाए, फिर भी आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। 70 साल के बूढ़े हैं हबीब बिन मुजाहिर, कहते हैं हजरत आपको छोड़कर जाएं तो जाएं कहाँ, कोई आपका साथ छोड़ने को तैयार नहीं। प्यास है, सख्त गर्मी है, करबला का माहौल है, 72 अफराद और खानदान की खवातीन मैदान करबला में खैमा जन हैं। दूसरी तरफ लश्कर 22,000 अफराद का, एक रिवायत में 30,000 का लश्कर। ये सिर्फ 72 लोग, शर्त एक ही, यजीद की बैत कर लो। पानी भी दस्तयाब होगा और खजानों के ढेर लगा दिए जाएंगे। लेकिन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, सब कुछ लुट जाएगा लेकिन बातिल के हाथ में हाथ नहीं रखूंगा। अल्लाहु अकबर। 10 मुहर्रमुल हराम की सुबह तुलू होती है। गर्मी से प्यास की शिद्दत और बढ़ गई है। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु उनसे कहते हैं, तुम जानते नहीं मैं कौन हूँ, मैं अल्लाह के महबूब का नवासा हूँ। मगर उनके दिल में कोई चीज असर अंदाज नहीं करती। एक हुर के दिल में अल्लाह नरमी डालता है। पहले तो वो इमाम हुसैन को घेर कर लाता है, मगर बाद में काफिला यजीद से काफिला हुसैन में आ जाता है। लिहाजा मार्के का आगाज हुआ। एक एक करके सब शहीद होते गए। पहले दोस्त, अहबाब और दीगर अफराद जो मोहब्बत करते थे, सब शहीद हो गए। फिर हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के घर से अली अकबर आगे बढ़े। अली अकबर जवान थे, घोड़े में बैठे जाने लगे। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मैं जाता हूँ। कहा, नहीं अब्बा जान, जिसका बेटा जवान होगा तो बाप क्यों जाएगा। अली अकबर गए और जाकर जबरदस्त हमला किया। जिस तरफ जाते पूरी सफ को खत्म कर देते। अब साद और शिमर बड़े परेशान हो गए। कहा, इसे चारों तरफ से घेर लो, अगर एक एक करके आते रहे तो ये काबू में नहीं आने वाला। अली अकबर ने उनका भी डट कर सामना किया, लेकिन 3 दिन से प्यासे अली असगर प्यास की शिद्दत से निढाल हो गए। वापस खेमे में आए। कहा, अब्बा जान, एक घुट, सिर्फ एक घुट पानी का मिल जाए, फिर आप देखें मैं इनके साथ क्या करता हूँ। तो इतने में हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपनी सूखी जबान उनके मुंह में रखते हैं तो उनको तरावत हासिल हो जाती है। एक रिवायत में जबान की जगह अंगूठी का भी जिक्र आया है। बहरहाल आप गए और फिर हमला किया, लेकिन इस बार जालिमों ने चारों तरफ से तीर बरसाने शुरू कर दिए। पत्थर फेंक कर मारे। आप अंदाजा करें कि वो कितना दर्दनाक मंजर होगा कि जब खानदान रिसालत का नौजवान हजारों के बीच में खड़ा है और उन्हें चारों तरफ से पत्थर मारे जा रहे हैं। हत्ता कि अली अकबर जख्मी होकर जमीन पर तशरीफ ले गए। जालिम आगे बढ़े और इतने वार किए कि जिस्म छलनी हो गया। आपकी जबान से निकला, ए मेरे वालिद। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने बेटे की पुकार सुनी, आगे बढ़े। 2-4 जो सामने थे उनका सर कलम किया, अपने जवान बेटे को उठाकर खैमे तक ले आए। अली अकबर हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में दम तोड़ते हैं। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह तू मेरी ये कुर्बानी भी कबूल कर। हजरत सकीना तड़प के इब्ने हुसैन से कहती हैं कि मुझसे ये 6 माह की असगर की प्यास नहीं देखी जा रही। 6 माह का बच्चा प्यास की शिद्दत से कभी रोता कभी जबान बाहर निकालता। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु बच्चे को हाथ में उठाकर बाहर गए। कहा, ए जालिमों, मेरे नाना तो वो हैं जो पूरी उम्मत को हौज़े कौसर से अपने मुबारक हाथों से सैराब करेंगे, और तुम मेरे नाना जान के इस छोटे से लगते जिगर को प्यासा मार रहे हो। कम से कम एक चुल्लू भर पानी इसे पिला दो। उसी लम्हे एक बकबक ने ऐसी तीर मारी कि वो तीर सीधा अली असगर रजी अल्लाह ताला अन्हु की गर्दन पे जाकर लगी। तीर गर्दन से आर पार हो गया। अली असगर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वहीं हिचकी ली और आपके हाथ में दम तोड़ गए। वो क्या कयामत थी, कोई उस दर्द का अंदाजा नहीं लगा सकता कि 6 माह के बच्चे को बाप के हाथ में बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। अली असगर रजी अल्लाह ताला अन्हु का खून आपके हाथ में गिर रहा था। आपने वही खून आसमान की तरफ उछाला और कहा, ए अल्लाह तू मेरी ये कुर्बानी भी कबूल कर। हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अली असगर की लाश को खेमे तक लेकर आते हैं। अल्लाहु अकबर, कोहराम मच जाता है खेमों के अंदर। उम्मे रुबाब, शहरबानो, हजरत सकीना सबर का पहाड़ बनी रही। उस वक्त भी किसी की जुबान पर शिकवा नहीं आया। उसके बाद हजरत कासिम बिन हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु 9 साल के बच्चे
کہتے ہیں چچا اب مجھے اجازت دیجیے۔ 9 سال کا بچہ چھوٹی سی تلوار لے کر میدان میں گیا۔ خبر آئی حضرت قاسم بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ظالموں نے شہید کر دیا۔ آپ پھر جاتے اور قاسم بن حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش اٹھا کر لاتے، کبھی بھتیجے کی لاش اٹھا کر لاتے، کبھی بھانجے کی لاش اٹھا کر لاتے، کبھی بھائی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کٹے ہوئے بازو اٹھا کر لاتے۔ کیا کیا قیامت تھی جو وہ ایک کربلا کے میدان میں توڑی گئی۔ 71 لاش اٹھا کر لا چکے تھے۔ اب امام زین العابدین یہ بہت بیمار تھے، بخار ہو رہا تھا، 3 دن سے بھوکے پیاسے تھے، اپنے پاؤں پر صحیح سے کھڑے بھی نہیں ہو پا رہے تھے۔ کہتے ہیں بابا جان اب مجھے اجازت دیجیے۔ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نہیں بیٹا، اللہ کے حکم سے وقت آ گیا ہے میری شہادت کا، تم عورتوں کے پاس رہو، مجھے یقین ہے تم سے میری نسل آگے بڑھے گی، اور آج جتنے بھی سید ہیں وہ آپ کی نسل سے ہیں۔ اب حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پر سوار ہوئے، خیموں سے رونے کی سسکیوں کی آوازیں آ رہی ہیں کہ اب ان کے سردار سب کو چھوڑ کر کربلا کے میدان جا رہے ہیں۔ لہٰذا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں آئے، سب سے کہا تم جانتے نہیں میں کون ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا ہوں، میرا جرم کیا ہے، میرا قصور کیا ہے، کیوں میرے خون کے پیاسے بنے ہو، کیوں اپنی آخرت برباد کر رہے ہو۔ ہزاروں کا لشکر سامنے، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہا اکیلے۔ ابن زیاد کہتے ہیں مقابلے میں آؤ، پھر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقابلے میں آتے ہیں، ایک آگے بڑھتا آپ اس کا سر قلم کر دیتے، پھر دوسرے کا، پھر تیسرے کا، جو سامنے آتا آپ اس کا سر دھڑ سے جدا کر دیتے۔ 71 لاشوں کا بوجھ دل میں لے کر نبی کا شیر ایسے لڑ رہا تھا کہ ہزاروں کا لشکر ان کے سامنے آنے سے گھبرا رہا تھا۔ پھر ابن زید نے کہا ایسے تو یہ قابو نہیں آنے والا، چاروں طرف سے حملہ کرو۔ اللہ اکبر، چاروں طرف سے بزدلوں نے تیر برسانا شروع کر دیے۔ زمانے نے وہ منظر بھی دیکھا کہ وہ حسین جس کا رونا اللہ کے محبوب سے برداشت نہیں ہوتا تھا، آج ان کے لگتے جگر کو تیر سے چھلنی کیا جا رہا ہے۔ وہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نماز میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت پر آ کر بیٹھ جاتے تو حضور کے سجدے طویل ہو جایا کرتے تھے، اور آج اسے بے دردی سے شہید کیا جا رہا ہے۔ کیا وہ منظر ہوگا، کیا وہ لمحات ہوں گے۔ پھر ابو ذرا بن شریک تمیمی نے پہلا وار کیا، سنان بن انس نے سینے پر نیزہ مارا، اس کی وجہ سے آپ زمین کی طرف ڈولتے ہوئے تشریف لے گئے۔ زخم سے خون بہ رہا ہے مگر زبان پر شکوہ نہیں، زمین پر جاتے ہی پیشانی سجدے میں رکھ دی اور پکارتے ہیں کہ یا اللہ، حسین تیری تقدیر پر راضی ہے، تو بھی بتا حسین سے راضی ہوا یا نہیں۔ آواز آ رہی ہے اس پیاسے پر علی شیر خدا کو ناز ہے، اس نواسے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے، اوروں نے بھی سجدے کیے مگر اس کا عجب انداز ہے، اس نے تو وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے سنان بن انس نے، ایک روایت میں شمر کا نام آتا ہے کہ اس بدبخت نے میرے نبی کے نواسے کی وہ گردن کاٹی جس پر اللہ کے محبوب کے بوسے تھے، سر کاٹ کر نیزے کی نوک پر چڑھا دیا، لشکر یزید میں خوخا مچ گیا، نکارے بجنے لگے، اعلان ہوا کہ دیکھو ہم جیت گئے اور امام حسین شہید ہو گئے۔ لیکن یزید کے لشکر سے آواز آتی ہے یہ کیسا سر ہے جو سر کٹ کے بھی سر بلند ہی ہے، کٹ گیا ہے پھر بھی ہم سے اونچا ہے۔ آپ کا سر کاٹ کر نیزے پر چڑھا کے جسم مبارکہ سے لباس اتار لیا، اس لباس پر تیر کے 122 نشان تھے۔ اللہ اکبر، پھر ہوا ایسی چلی کہ آپ کے بدن پر مٹی کا کفن اڑ گیا۔ 72 سر نیزے کی نوک پر چڑھا کر ابن سعد نے 10 گھوڑے سوار سے کہا امام حسین کے جسم کو گھوڑوں کی ٹاپوں تلے رون دو۔ مورخین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مستجابات حواد بنایا گیا تھا، اگر آپ چاہتے تو ایک بددعا دیتے اور پورا لشکر تباہ و برباد ہو جاتا، لیکن آپ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میدان میں اس وقت میری شہادت لکھی ہے، تو آپ نے اپنی شہادت کو ٹالنے کے لیے اس مشکل سے، اس وقت سے باہر نکلنے کے لیے کوئی دعا نہیں کی اور اس لشکر کی تباہی کے لیے کوئی بد دعا نہیں کی۔ یہ اللہ کی رضا پر راضی رہنے کی ایک عظیم مثال ہے۔ دوستو، یہ واقعہ کربلا کی داستان تھی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں پھر اسی طرح کی ایک اور ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے خدا حافظ۔